बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे, वो है हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत बिलाल बिन रवा, आपके वालिद का नाम हज़रत रवा था। वो हज़रत बिलाल अभी जो छोटे से थे कि आपके वालिद इंतकाल कर गए। यतीमी में परवरिश पाई जनाब बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, और फिर 2 बहनें, एक वालदा, एक भाई। हज़रत बिलाल हबशी का ये ख़ानदान मक्के में बिकता बिकाता किसी तरह अब्दुल्ला बिन जदान के पास पहुंच गया। बड़ा पक्का काफिर था। ज़रा इस्लाम की रोशनी चमकी थोड़ी सी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक, जो उस रास्ते से गुज़रते थे जिस रास्ते में हज़रत बिलाल काम काज किया करते थे, बड़ी मेहनत करने वाले, बड़े जफाकश, बड़ी हिम्मत वाले थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दिन रुक कर कहा, बिलाल, कब तक तू इतने खुदाओं को पूजता रहेगा, जगह जगह माथा टेकेगा? ये तुझे कभी गुलामी से आज़ाद नहीं करेंगे। मैं तुझे एक दरवाज़ा बताता हूँ। अगर तू उस दरवाज़े पर आएगा तो वो तुझे मक्के की गली से उठाकर काबे की छत पर खड़ा कर देंगे। सुभान अल्लाह। दामने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो भी लिपटा वो यगाना हो गया, और जिसके हजूर हो गए उसका ज़माना हो गया। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये बात जब बताई तो अच्छा मिजाज रखते थे, फ़हम फरासत अच्छी रखते थे। जनाब बिलाल ने कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़कर बहुत सारे लोगों ने कहा, बहुत सारे लोगों ने इस्लाम को क्योंकि छुपा कर रखा हुआ था, तो 2 वाक़यात ऐसे हुए कि हज़रत बिलाल का इस्लाम ज़ाहिर हो गया। किसी काम से बुत खाने के तो अब्दुल्ला बिन जदान ने पीछा किया, और कतार दर कतार जो बुत उनके पड़े हुए थे, हज़रत बिलाल ने मट्टी उठाई और सारे बुतों के मुंह पर मारी, और ये मार कर कहने लगे, ये बुत जो अपना चेहरा साफ नहीं कर सकते, वो दूसरों को क्या फ़ायदा और नुकसान पहुंचाएंगे। जो लोग देख रहे थे उन्होंने अब्दुल्ला बिन जदान को आकर बताया कि तेरा गुलाम है और तू बहुत बड़ा सरदार बनता है, तेरी इज़्ज़त खाक में मिल जाएगी। किसी को पता चल गया कि अब्दुल्ला का गुलाम मुसलमान हो गया। अब्दुल्ला बिन जदान ने रातों रात उमिया बिन खलफ को ये बात बताई और उमिया से कहा कि ये गुलाम मुफ्ती ले लो और बताना नहीं। उमिया को ये गुलाम दे दिया कि ये मुसलमान हो गया। तो उमिया बिन खलफ, जो बड़ा सख्त मिजाज आदमी था, बड़ी तबीयत में सख्ती पाई जाती थी, अल्लाह अकबर, लेकिन ये मोहब्बत और इश्क छुपाए कहाँ छुपता है। मुसलमान भी इसको छुपा नहीं सकता, ज़ाहिर हो गया। हज़रत बिलाल मुसलमान हैं। एक वाक़या एक रोनमा हो गया कि हज़रत बिलाल फिर ज़ाहिर हो गए। हुआ क्या कि हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। मक्के के सारे लोग जो काफिर इकट्ठे हुए थे, एक गरीब आदमी को मार रहे थे। जब अंदर इंसान के चोर होता है तो बड़े से बड़ा आदमी भी बुज़दिल हो जाता है। अगर इंसान का अंदर साफ हो तो गरीब से गरीब आदमी भी बहादुर हो जाता है। हक पर होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए। हज़रत अम्मार बिन यासिर, मक्के के गरीब आदमी और सारे सरदार मक्के के चौक में इकट्ठे और एक दीवार के साथ खड़ा किया हुआ है। हज़रत अम्मार बिन यासिर को कोड़े मार रहे हैं। हज़रत अम्मार बिन यासिर का बदन लहूलुहान हो गया। हज़रत अम्मार बिन यासिर को पता चला कि बिलाल भी मुसलमान हो गए हैं, लेकिन उनका ख्याल था कि ये किसी और को ना बताएं तो बेहतर है। उमिया बिन खलफ जब आया तो सख्त धूप थी, कोड़े मार मार के थक गया, तो उसने अबू जहल से कहा कि अब तुम मारो। फिर अबू जहल ने मारा, फिर अबू लहब ने भी मारा, फिर अबू सुफियान ने भी मारा और अबुल बख्तरी ने भी मारा। उमिया बिन खलफ की जब बारी आई तो थक गया था ना, तो मार मार के उसे पता चला कि बिलाल बड़ा सख्त आदमी है, जो काम भी दें बिलाल कर देता है। तो उमिया ने कहा, बिलाल इधर आ। हज़रत बिलाल गए, कहा ये कोड़ा पकड़ो और इसे मारो।
جناب بلال نے کوڑے کو پکڑ لیا اور اس کی طرف دیکھا، پھر حضرت عمار کی طرف دیکھا تو حضرت عمار دیوار سے تھوڑے آگے ہوئے اور حضرت بلال کے کان میں کہنے لگے کہ یار 2-4 کوڑے مار لے، میرا کیا ہے، میں تو مار کھا ہی رہا ہوں، مجھے مار پڑ ہی رہی ہے، چل تو اب اس کا اظہار نہ کر بیٹھنا، 2-4 کوڑے اور مار لے۔ حضرت بلال حبشی نے جب نظر اٹھائی، جب پتہ ہونا کہ سامنے آگ ہے، اس میں کودنا بڑا مشکل کام ہے کہ سامنے آگ ہے، جب پتہ ہونا کہ سامنے دریا ہے، اس میں چھلانگ لگانا بڑا مشکل ہے، موت نظر آ رہی ہو تو اس کی طرف قدم اٹھتے ہی نہیں۔ حضرت بلال کو پتہ تھا کہ سارے اکٹھے ہیں اور مجھے بھی ماریں گے۔ اب امیہ بن خلف چلایا اور حضرت بلال سے کہا کہ تجھے کیا کہا ہے، کوڑے مار، چل جلدی کر، کوڑے مار، کوڑا پکڑ۔ حضرت بلال نے کوڑا ہاتھ میں لے لیا، ایک دفعہ امیہ بن خلف کی طرف دیکھا اور پھر ابو جہل کی طرف دیکھا، پھر ابو لہب کی طرف دیکھا، سارے کافروں پر نظر دوڑائی اور پھر عمار بن یاسر کی طرف دیکھا اور کہا عمار تو مار کھا سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کھا سکتا؟ عمار تیرے وجود پر زخم لگ سکتے ہیں، تم میرے پہ کیوں نہیں لگ سکتے؟ عمار جس خدا کا تو کلمہ پڑھتا ہے اسی کا میں بھی پڑھتا ہوں، اور جس زلفوں کا تو اسیر اور قیدی ہے اس کا میں بھی محمد عربی کے زلفوں کا قیدی ہوں۔ اب دیکھ ذرا مل کے مار کھانے میں کتنا مزہ ہے۔ حضرت بلال نے زور زور سے کوڑا گھمایا، اعلان بغاوت ہونے لگا ہے۔ بلال آنے لگے ہیں میدان عمل میں اور امیہ کی طرف دیکھ کر کہنے لگے کہ عمار اکیلا نہیں ہے، اسے تنہا مت سمجھنا، یہ اکیلا مار نہیں کھائے گا۔ اور پھر بلال بولے اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ اب کافروں پر سناٹا چھا گیا۔ بلال تیری یہ جرأت، تیری یہ ہمت، تو انکار کرے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کر دیا میں نہیں ماروں گا۔ اب سارے امیہ کی طرف دیکھنے لگے۔ امیہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ بلال نے تو کبھی ایسا ہی نہیں کیا کہ اس نے کہا ہو اور انہوں نے کام نہ کیا ہو، جو کہتے تھے کر گزرتے تھے۔ یہ عجیب معاملہ تھا۔ کہنے لگا بلال تجھے پتہ ہے تو کیا کر رہا ہے؟ تو نے جذبات میں آ کر اعلان تو کر دیا۔ حضرت بلال فرمانے لگے مجھے پتہ ہے تو مجھے مارے گا، مجھے پتہ ہے مجھے سزائیں دے گا۔ اب حضرت بلال کو لوہے کی سلاخیں پہنا کر عرب کی تپتی ہوئی ریت پر لٹایا گیا۔ جب لوہے کی سلاخیں گرم ہوتی تو وجود پر لگاتے، پہلے خاموش رہتے، پھر احد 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 کہنا شروع کر دیا۔ جب حضرت بلال کی تکلیف بڑھتی ہے تو امیہ حضرت بلال کے گلے میں رسی ڈالتا اور مکے کے لڑکوں کے ہاتھ میں دے دیتا، مکے کی گلیوں میں پھیرتے۔ غرض یہ کہ حضرت بلال نے عشق مصطفیٰ میں اور اسلام کی خاطر بہت تکلیفیں برداشت کی، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا صلہ دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بلال تیرا کون سا ایسا عمل ہے کہ میں نے جنت میں تیرے قدموں کی اپنے آگے آواز سنی ہے، تو مجھ سے پہلے جنت میں جائے گا۔ تو دیکھیے پیارے ویورز، اگر ہم سے کچھ نہیں ہو سکتا تو عشق مصطفیٰ تو ہو سکتا ہے۔ تو عشق مصطفیٰ کے لیے نہ خوبصورتی چاہیے، نہ عہدہ چاہیے، نہ امیری چاہیے، صرف اور صرف دل سے سچا اور پکا عشق چاہیے۔ اب بلال کو عشق مصطفیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جنت میں پہنچا دیا۔ یہ عشق ہی تو تھا کہ بلال کو اتنا رتبہ ملا، یہ عشق تو تھا کہ بلال کو کعبے کی چھت پہ کھڑا ہو کر اذان دینا نصیب ہوا۔ تو پیارے ویورز، اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں، میرے آپ کے دلوں میں سچا اور پکا عشق مصطفیٰ
ہمیشہ قائم رکھے، اور اللہ تعالی ہمیں دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔